बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम तीन एक जैसी खबरें आपके सामने रखनी है। एक तो पंजाब कॉलेज जो 10 गुलबर्ग लाहौर है, 10 कैंपस, उसमें जो वाक़या पेश आया मुबैना ज़्यादती का, और इस वक्त जो एहतजाज किया जा रहा है, इसके ऊपर हमने बात करनी है। और इसी से मिलती जुलती लाहौर के अंदर से ही दो और ख़बरें, यानी कि तीन ख़बरें आपके सामने रखनी है। ये पंजाब कॉलेज वाली बड़ी ख़बर है, इस वक्त क्या चल रहा है, इस वक्त किस तरह जो माफिया है वो सरगर्म है और इस खबर को दबाने की कोशिश की जा रही है। बच्चों के साथ जो ज़्यादती की जा रही है, जुल्म सितम, बर्बरियत इस वक्त बच्चों के साथ ढाई जा रही है, और जिस तरह बच्चों के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, ये तमाम चीज़ें डिस्कस करते हैं। लेकिन सबसे पहले जो दीगर दो खबरें छोटी छोटी वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक तो नाज़िर पंजाब यूनिवर्सिटी की खबर है, और पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर मुबैना तौर पर एक ख़ुदकुशी की है लड़की ने, और उसकी जो वजह बताई जा रही है वो ये है कि जनाब उन्होंने उसको कोई शख्स जो है वो ब्लैकमेल कर रहा था, और जिसकी वजह से जो है उसने पंखे के साथ फंदा लेकर लटक करके जो है वो जो है वो ख़ुदकुशी कर ली और अपना ख़ात्मा कर लिया। और उसके बाद नाज़िर काम इस सब सूरत हाल के अंदर वो जो वज़ीर आला नारे मारती थी कि जनाब ख़वातीन के साथ ज़्यादती नहीं होगी, या अब ख़ातून वज़ीर आला आ गई हैं, वो वज़ीर आला इन सारी ख़बरों के अंदर से गायब हैं। वो इस सब के अंदर गायब हैं। पहली ख़बर पंजाब यूनिवर्सिटी से, और उसके बाद ये लाहौर शहर का हाल है, जहाँ मरीम नवाज़ साहिबा रह रही हैं, जहाँ उनका ऑफ़िस है। दारुल हुकूमत पंजाब का जो लाहौर है उसके अंदर की ये बड़ी ख़बरें हैं। ये कोई छोटी मोटी ख़बर नहीं है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, बहुत बड़े सान्या है। दूसरी ख़बर नाज़िर हम जेल रोड पर वाक़ लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी की है, जहाँ मर्द अमले पर जो मुसलसल ख़वातीन स्टूडेंट्स हैं उनको हरासा करने का इल्ज़ाम है। तालिबात ने आज एहतजाज किया है और नारेबाजी की है। ये सरकारी इदारा है जहाँ पंजाब हुकूमत कुछ कर ले, औरत कार्ड सिर्फ पंजाब की पहली खतून वज़ीर आला तक ही जो चलता है। आप देखें, अगर जो पीपल्स पार्टी की ख़वातीन हैं या जरदारी की बहन फरियाल तारपुर हो, अगर उनके साथ कोई मामला हो तब ख़वातीन की तौहीन होती है, या मरीम नवाज़ के साथ कुछ हो तो तब ख़वातीन की तौहीन होती है। बाकी इमरान खान की बहनों के साथ हो या किसी और ख़ातून के साथ हो, किसी की इज़्ज़त लुट जाए किसी को, वो जनाब मेरी ख़वातीन की तौहीन नहीं है। अब आते हैं नाज़िर काम पंजाब कॉलेज का जो कैंपस 10 है, 10 है गुलबर्ग, जहाँ एक गार्ड ने जो है वो ज़ेरे तालीम तलबा का मुबैना रेप किया है, और मीडिया समेत कोई भी जो है वो पंजाब कॉलेज का नाम चलाने को तैयार नहीं है। उसकी वजह क्या है? कुछ लोग लिख रहे थे जनाब इसको मीडिया दबाने की कोशिश कर रहा है, मीडिया जो है उसके ऊपर बात नहीं कर रहा, कोई चैनल इसको चला नहीं रहा। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि जितने भी पाकिस्तान के चैनल हैं, जितने भी टोटल, वो उन्होंने अपने बिजनेसेस को जो है वो एक शेल्टर देने के लिए बनाए हुए हैं। तो जनाब वो उन्होंने इतने जो एंकर्स को बिठा के सैलरियाँ देते हैं, वो इन्हीं चीज़ों को, इन्हीं मामलात को टैकल और हैंडल करने के लिए उन्होंने ये चैनल्स बनाए होते हैं, और लोगों को इतनी सैलरियाँ भरमार और जनाब इतना सेटअप लगा होता है, और कख इंटरेस्ट नहीं है उनका ये चैनल वैनल, सिर्फ अपने बिज़नेस को शेल्टर देने के लिए, एक सहारा देने के लिए, और उनको क्या कह लें कि महफूज करने के लिए जो है ये तमाम चैनल्स जो हैं वो बनाए जाते हैं। तो जनाब ये वो हाल है, क्यों वो जनाब चलाएंगे। अब नाज़िर काम जब ये मामला हुआ, जब ये रेप हुआ, तो आज जो है इसके ख़िलाफ़ भरपूर एहतजाज जो है वो जारी है। तलबा बाहर निकले हैं और स्टूडेंट्स ने जो है वाह वेला कर दिया है, एहतजाज की कॉल दी। और अब नाज़िर काम अभी तक जो है वो कहा यह जा रहा है जनाब के जो स्टूडेंट्स हैं उनको एहतजाज करने के ऊपर, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस वक्त एहतजाज जारी है, लेकिन सबसे पहले जो है वो तलबा और उनके वालिदैन को जो है वो हरासा किया गया, डराया गया अगर आपने एहतजाज किया। ये एक प्रोफेसर वकास है जिनका एक स्क्रीन शॉट जो है वो गर्दिश कर रहा है, जिसमें वो लिखते हैं, अटेंशन ऑल स्टूडेंट्स कमिंग विद पोस्टर्स or any kind of thing which indicates towards the violent protest for anything against the campus will be suspended। यानी कि उनको धमकी दी गई कि आपको सस्पेंड कर दिया जाएगा अगर आपने कोई कार्ड शर्ट प्ले कार्ड या प्रोटेस्ट के लिए कोई ऐसी हरकत की। फिर उन्होंने पेरेंट्स को कहा कि पेरेंट्स विल कम टू कॉलेज फॉर टेकिंग देयर सस्पेंशन लेटर
fines will be imposed on them. You board رجسٹریشن اینڈ رول نمبر سلپس ول بی افیکٹڈ بائی دس. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے لکھا نوٹ آل پیرنٹس شوڈ ڈراپ دیئر چلڈرنس بائی دیم سیلف اینڈ میک شیور دے ہیو ڈوئنگ نتھنگ اگینسٹ دا کالج. یعنی کہ انہوں نے یہ پیرنٹس کو جناب ہدایت کی کہ کسی قسم کا یہ کام نہیں ہونا چاہیے, اور ڈرایا دھمکایا گیا کہ جناب رول نمبر سلپ نہیں ملے گی, بلا بلا, جناب سسپینڈ کر دیا جائے گا, دھمکیاں دی گئی. لیکن اس کے باوجود اسٹوڈنٹس بڑی تعداد میں باہر نکلے اور جناب احتجاج کیا گیا. اب ناظرین کرام اس احتجاج کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ روکا جا رہا ہے. اسٹوڈنٹس کے اوپر جو ہے وہ تشدد کیا جا رہا ہے, اور اتنے بےایمانہ تشدد کیا گیا ہے کہ تشویشناک کچھ اسٹوڈنٹس کی 13 کے قریب ابھی تک جو اطلاعات ہیں وہ شدید زخمی ہیں, حالت غیر ہے ان کی. پولیس والوں نے ڈنڈے مار مار کے ان کی حالت غیر کر دی ہے, آپ اندازہ لگائیں. اور جناب احتجاج سے روکا جا رہا ہے, بجائے اس کے کہ ان کی حوصلہ افزائی ہوتی, اس ملزم کو پکڑا جاتا, اس مجرم کو پکڑا جاتا. یہ تصاویر میں یہاں نہیں چلا سکتا کمیونٹی گائیڈ لائن کو سامنے رکھ کے کہ نہیں تو میرے پاس وہ تصاویر ہیں جو تشدد والی ہیں, جو اسٹوڈنٹس کے اوپر تشدد ہوا ہے, پولیس والے ان کو مار رہے ہیں, اور جناب یہ ساری چیزیں. بجائے اس کے کہ اس گارڈ کو پکڑا جاتا, تفتیش کی جاتی, تحقیقات کی جاتی, پکڑ کر کے جو ہے وہ ایک لائے عمل بنایا جاتا, اس کو عبرت کا نشان بنایا جاتا. کور کرنے کی بجائے جو ہے وہ یہ مافیا جو ہے یہ ڈٹ گیا. اور آپ اندازہ لگائیں ناظرین کرام, یہ پاکستان کے جو تعلیمی اسکول ہے, کیونکہ جو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پنجاب کالج جو ہے یہ جو ہے وہ پنجاب گروپ آف کالجز اور الائڈ اسکول, اور یہ تمام جو ہیں یہ میاں محمد عامر کے ہیں, اور میاں عامر جو ہیں وہ دنیا نیوز کے آنر ہیں, اور دنیا نیوز کے آنر کے یہ پروجیکٹ ہے یہ پنجاب گروپ آف کالجز الائڈ اسکول وغیرہ. تو یہ ناظرین کا معاملہ ہے, اور اس وجہ سے تمام میڈیا جو ہے یہ جتنا بھی تشدد ہو رہا ہے, اسٹوڈنٹس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, یا اس مبینہ ریپ کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں کوئی میڈیا رپورٹ کر رہا. بڑی بدقسمتی ہے کہ اس پورے سسٹم کے اوپر جو ہے وہ ایک مافیا کا قبضہ ہے. اب میں آپ کے سامنے یہ بھی رکھ دوں کہ آپ دیکھیں, اٹھائیں یونیورسٹیز, بڑی یونیورسٹیز اٹھائیں, اس کے آنر کا چینل ہوگا, کوئی بزنس مین ہوگا پاکستان کے اندر اس کا چینل ہوگا, کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی کوئی بڑی رن کر رہا ہے تو اس کا چینل ہوگا, اور اسی طرح جتنے بھی بڑے بڑے بزنس مین ہیں, ٹائکون ہیں, ان کے جو ہیں وہ کسی نہ کسی طرح ایک اس طرح کا چینل ہوگا جس کی ذریعے جو ہے وہ قابض ہیں اس سارے نظام کے, اور پھر ایک دوسرے کا یہ لحاظ کرتے ہیں کہ کل کو ہمارا ایشو بن گیا, جیسے آج میاں عامر کے اس کالج کے واقعے کو کوئی رپورٹ نہیں کر رہا, تو اسی طرح وہ پھر کہتے ہیں جی کل کو جناب جو ہے وہ ہمارے اوپر کوئی مسئلہ بن گیا تو یہ رپورٹ نہیں, کہ مطلب سارا ایک ملی بھگت کے ساتھ یہ چیزیں چل رہی ہیں. اور پھر وہ صحافی, نام نہاد صحافی جو ہیں, جو اپنے آپ کو بڑا صحافی کہتے ہیں, وہ بھی بری طرح اس سارے معاملے میں ایکسپوز ہو گئے ہیں, کیونکہ وہ بھی اس کے اوپر بات نہیں کر رہے. تو یہ ناظرین کرام ایک اہم اس وقت ایشو چل رہے ہیں, اور اس کے خلاف آپ لوگ آواز اٹھائیں, زیادہ سے زیادہ جتنی آواز اٹھا سکتے ہیں تاکہ اس مافیا کو منہ کی کھانی پڑے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.